शैतानरजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद नाज़रीन, मैं हूँ कामरान अली और मेरी आज की जो वीडियो है वो एक इतनी इंतहाई अहम ख़बर के बारे में है कि इसके साथ किसी दूसरी ख़बर की गुंजाइश नहीं बनती। और ये ख़बर है नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के बारे में, जिसके ऊपर वारदात डालने की एक हुकूमती कोशिश की गई है, उसके ऊपर है। और यहाँ पर मैं अज़ीज़ दोस्तों ये कहना चाहूँगा कि जो अवाम को उल्लू और बेवकूफ़ बनाने की खातिर जहाज़ों से नंगे पाँव बैतुल्ला तक जाते हैं कि ये नबी मेहरबान की ज़मीन है, इस पे जूते पहनने की हम गुस्ताखी नहीं करते, और उनके चेले चमाटे वाह वाह और शाह शाह वाह वाह करते हैं। और उसके बाद आज पाक पतन के मज़ार पे नंगे पाँव जाकर हाज़रियाँ देने वाले और सर टेकने वाले, उन्होंने क्या वारदात की है। तो ख़बर कुछ यूँ है कि अज़ीज़ दोस्तों, हज़रत इलामा ख़ादम हुसैन रिज़वी की जमात तहरीक लब्बैक ने 16 तारीख़ तक डेड लाइन दी थी कि इसमें अगर आपने फ़्रांस के सफ़ीर को बेदखल न किया, इस मुल्क से बाहर ना निकाला, तो फिर हम दोबारा सड़कों पर होंगे। लेकिन 16 तारीख़ से कुछ दिन पहले हकूमती नुमाइंदों ने पहले बकौल हज़रत इलामा ख़ादम हुसैन रिज़वी की जमात के मौजूदा नुमाइंदे साद हुसैन रिज़वी ने जो है वो उनका ये बयान है जो एक वीडियो के ज़रिए हम तक पहुंचा है। और उनकी गुफ्तगू है कि पहले उन्हें थ्रेड करने की कोशिश की गई, पुलिस से दबाने की कोशिश की गई, उन्हें इंतज़ामिया से डराने की कोशिश की गई, और उसके बाद नोटों के भरे हुए बोरे और थैले लेकर गए और उन्हें ख़रीदने की कोशिश की कि तुम अपने नामूसे रसालत के जो आपका मौक़िफ़ है उससे पीछे हट जाओ। तो उस पे आफरीन है उस अज़ीम बाप के अज़ीम बेटे पर। अक़ीदे और मसलक और तमाम बातों से दूर हटते हुए मैं इस बात पर उन्हें ख़राज तहसीन पेश करूँगा, और फिर उसमें मैं बताऊँगा कि उन्होंने नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी सुन्नत को दोबारा ज़िंदा किया। उन्हें जब ये कहा गया कि तुम ये सब पैसा ले लो, बोलो कितना पैसा तुम्हें चाहिए, हम देने को तैयार हैं, तो उसने कहा पूरी दुनिया की दौलत भी लाकर मेरे कदमों में डाल दो, तो मैं नामूस की नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और नामूस का सौदा नहीं करूँगा। आप अपनी मजबूरियाँ बताएं, हमें डराएं ना, हमें ख़रीदने की कोशिश न करें। हम भी पाकिस्तानी हैं, हमें भी पाकिस्तान की मजबूरियों का एहसास है, लेकिन आप हमें बताएं। तो उन्होंने कहा कि फैटफ का मामला है, पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में जा सकता है, इसलिए हमें मुल्की दूसरे ममालिक की हमायत की ज़रूरत है। तो इसके ऊपर उन्होंने कुछ वक्त दिया कि आप इस तमाम मामलात को कर लें, लेकिन हम इस पर कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। तो यहाँ पे अज़ीज़ दोस्तों, हज़रत साद रिज़वी साहब की इस अमल की वजह से आपने किताबों में पढ़ा होगा, सुना होगा कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुशरिकीन मक्का दुनिया की दौलत ले आए और खूबसूरत लड़कियों का लालच दिया। तो उन्होंने ये कहा कि उनका भी जवाब हज़रत साद रिज़वी से मिलता जुलता था कि मेरे एक हाथ पे चाँद रख दो, एक हाथ पे सूरज रख दो, और दुनिया की तमाम दौलत मेरे कदमों में डाल दो, तो मैं तब भी हक़ की बात कहने से पीछे नहीं हटूँगा। तो वही मफ़हूम है जो आज साद रिज़वी ने पूरा किया। और अज़ीज़ दोस्तों, यहाँ पर शान रसूल की बात है, यहाँ पे शान रसालत की बात है। इस शख्स ने जो है खाके बनाए, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, अल्लाह वो तमाम हाथ तोड़ दे जो अपने हाथों से मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना खाके बनाता है। और हमारी इस्तात नहीं, हमारी ताकत नहीं कि हम फ़्रांस में जा नहीं सकते, वरना कई मुमताज़ कादरी यहाँ तैयार बैठे हैं इस शख्स को, इस मलून को सबक सिखाने के लिए। लेकिन जो सिखा सकते हैं वो मदीना की रियासत की बात अगर करते हैं तो वो सियासत करते हैं, वो नंगे पाँव चलते हैं तो वो नबी मेहरबान की खातिर नहीं, वो सियासत करते हैं। ये जो आज के हमारे वज़ीर दाखिला हैं, इन्होंने 2 नंबर तरीके से तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत और महफ़ूज़ ख़त्म नबूवत का टाइटल लिया। असल कहानी हम भी जानते हैं कि इसके लिए सबसे पहले इस नामूस के लिए असम्बली में किसने आवाज़ उठाई थी, दूसरे नंबर पे किसने उठाई थी, तीसरे नंबर पे इन हज़रत शेख रशीद साहब ने उठाई थी। उनकी तकारीर को सुनते हुए
کاپی پیسٹ مارا تھا، لیکن ہمارا یہ میڈیا جو آج کا میڈیا ہے وہ ان لوگوں کو آگے نہیں لایا، ان کو پروجیکٹ نہیں کیا، اس نے شیخ رشید کو پروجیکٹ کر دیا، کیونکہ شیخ رشید صاحب ان کے یار ہیں، وہ یار غار ہیں، ان کی وجہ سے ریٹنگ ملتی ہے، انہوں نے ان کو بلانا ہوتا ہے اور ان کی چلبلی چٹپٹی باتیں عوام سننے کے لیے ان کے چینل کے آگے بیٹھتی ہیں، وہاں بھی ناموس رسالت مفاد کا شکار ہو گئی۔ تو عزیز دوستو، یہاں پر میں ایک ویڈیو آپ کو دکھاتا ہوں، پہلے وہ ویڈیو دیکھیے کہ جس ویڈیو کے ذریعے مجھے علم ہوا کہ یہ سارا واقعہ کس طرح ہوا، آپ سنیں۔ یہ بالکل میں آپ کو جو انفارمیشن شیئر کروں گا، یہ جو بھی حکومت اور تحریک لبیک کے بیچ معاہدہ ہوا ہے، یعنی ایکسٹینشن ہوئی ہے اس کی کہ 20 اپریل کو اب وہ سارے جو معاہدہ ہے وہ پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں بالکل فرام ہارسز ماؤتھ کہ اتنی رشوت دینے کی کوشش کی گئی، یہ کہا گیا کہ آپ جتنے پیسے لینے ہیں آپ لے لیں، بوریوں میں پیسے تھے جو ان کے سامنے رکھے، اور میں یہ کوئی ایگزیجریشن نہیں کر رہا، لیکن خادم حسین رضوی کے صاحبزادے سعد رضوی نے یہ کہا کہ اگر یہ ہے معاملہ ناموس رسالت کا اور میں ایک بڑا گناہ گار آدمی ہوں، آپ پوری کائنات کے پیسے بھی لا کے میرے سامنے رکھ دیں گے تو ہم میں سے کوئی ان کو ہاتھ نہیں لگائے گا، ہمیں صرف اپنے آقا کی ناموس کے لیے آپ کے ساتھ جو معاہدہ ہے وہ آپ کو عمل درآمد کرنا ہوگا۔ آپ کو کوئی تکلیف ہے، ہم پاکستانی ہیں، ہمیں اس بات کا احساس ہے، آپ ہمیں بتا دیں۔ انہوں نے کہا فیٹف کا اجلاس ہے، فلاں چیزیں ہیں، ہم اس میں بڑی مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ تو اس پر سعد رضوی صاحب نے یہ کہا کہ بالکل ٹھیک ہے، اس پہ خود وزیر اعظم صاحب اعلان کر دیں، ان کی طرف سے ذاتی ایشورنس آ جائے گی، یہ پیسے آپ اپنے واپس لے جائیں، ہمیں نہ ڈرانے کی کوشش کریں نہ رشوت دینے کی کوشش کریں، کیونکہ پولیس بھی بہت بھیجی تھی، لیکن وہ شخص جو ہے سعد رضوی بالکل معمولی سا بھی اس کے قدم نہیں ڈگمگائے، اور 3 دن اور 4 راتیں جو ہیں یہ بڑی ہیکٹک نیگوسیشنز ہوتی رہیں، اس میں پی ٹی آئی کے لوگ بھی تھے۔ شیخ رشید صاحب کو میں کہتا ہوں کہ اگر یہ میں بات غلط کہہ رہا ہوں تو وہ اس کو بیان کر دیں، اس کی تردید کر دیں، وہ بھی میں یہ۔ تو عزیز دوستو، ویڈیو آپ نے سنی تو آپ کو یاد ہوگا، آپ نے کتابوں میں پڑھا ہوگا، مسلیمہ کاذب نام جیسا ایک شخص جس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اسے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی اس کا کلا کما کرنے کے لیے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں ایک فوج تیار کی کہ جاؤ اس کے ساتھ جنگ کرو، لیکن نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال کا وقت آ گیا تھا، اس دنیا سے ان کی ذمہ داریاں پوری ہو چکی تھیں، انہیں ان کا بلاوا اللہ کے حضور آ گیا تھا، اور وہ جو اس وجہ سے وہ معاملہ ڈیلے ہوا۔ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ خلافت میں آئے تو انہوں نے سب سے پہلا یہی کام کیا۔ جب یہ جنگ حضرت خالد بن ولید کے قیادت میں لڑی گئی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو انہوں نے دیکھا کہ دشمن حصار میں ہے، یہ جھوٹا نبی ایک بہت بڑے قلعے کے حصار میں تھا اور بہت طاقتور فوج کے ساتھ تھا، مسلمانوں کا نقصان ہو رہا تھا۔ تو وہاں پہ ایک صحابی نے کہا کہ مجھے کسی طریقے سے اس قلعے کے دروازے کی فصیلوں تک پہنچاؤ، کسی طریقے سے دیوار پہ چڑھاؤ، میں ایک بار چڑھ گیا تو میں اس قلعے کا دروازہ کھول دوں گا۔ تو انہیں وہاں پر سیڑھی بنا کر یا رسیوں کے ذریعے جس طریقے سے بھی ان کو وہاں پر پہنچایا گیا، اور اس دوران میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عاشق کے اوپر تیروں کی بارش کی گئی، اور تیروں کی اس بارش کے اندر وہ ہزاروں تیر ان کو لگے، جس میں وہ شدید زخمی ہو گئے، اور اس کے اندر وہ جب اس فصیل تک کسی طرح پہنچے تو انہوں نے خود کو دروازے کے آگے قلعے کے اندر کی سائڈ پہ گرا لیا اور دروازہ کھولا، اور وہ قلعہ فتح ہوا، اور اس میں ہزاروں مسلمان شہید ہوئے، جس میں بے شمار حفاظ قرآن تھے۔ اتنے تمام غزوات میں ملا کر شہداء کی تعداد نہیں تھی جتنی اس اکیلی جنگ میں ہوئی، اس اکیلے جہاد میں ہوئی، اور یہ پورا جہاد نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور ناموس کی خاطر لڑا گیا تھا۔ تو عزیز دوستو، یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری اس حکومت کو، ہماری اس وقت کے حکمرانوں کو اور ان ایوانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ اپنی مجبوریاں آپ کی اپنی جگہ، لیکن آپ نے یہ جو خریدنے کی گھٹیا حرکت کی، آپ نے حقیقت میں ان کا ساتھ دیا جس نے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو
गुस्ताखी और एक खाके के ज़रिए गुस्ताखी की, और आप उसको ख़रीद रहे हैं और आप टीवी पर बैठते हैं तो मदीना की रियासत की बात करते हैं। तो अज़ीज़ दोस्तों, मैं उन लोगों को भी ये कहना चाहूँगा कि जो लोग इस वक्त हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस को अपने एक लीडर की शान की साथ कंप्रोमाइज़ करते हैं और वो कहते हैं कि हमारा लीडर जो है वो बहुत ज़बरदस्त है, इसमें मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा कि अज़ीज़ दोस्तों, उन तमाम लोगों का बाइकाट करें, उन तमाम लोगों पर लानत भेजें जो इस वक्त भी ये कहते हैं कि हमारा लीडर जो है वो अज़ीम है। नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत से बड़ी कोई अज़मत इस दुनिया में नहीं। ये मुल्क तबाह हो जाए, ये दुनिया फ़ना हो जाए, लेकिन मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पर जो है बात करने वाला, वो गलीज़ और ज़लील वो शख्स और उसका साथ देने वाला और उसमें इस अंदाज से साथ देने वाला कि हम नबी मेहरबान की शान को भी मानते हैं, हम नबी मेहरबान की इज़्ज़त को भी मानते हैं, लेकिन मुल्क की मजबूरियां हैं तो मुल्क की कोई मजबूरी हम नहीं तस्लीम करते नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के ऊपर। तो अज़ीज़ दोस्तों, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी इस बात को आगे बढ़ाएं, कमेंट करें और इसको आगे से आगे फैलाएं और कमेंट के अंदर आवाज़ मिलाएं ताकि लोगों को और हुकूमत को इस चीज़ का एहसास हो कि नामूस रसालत की क्या अहमियत है। वमा अलैना इल्लल बलाग।